इखलास का ये वजीफ़ा एक मुट्ठी चीनी पर जुम्मे के दिन आपने असर के नमाज के बाद इसको कर लेना है, सूरज गरूब होने से पहले पहले। इंशाअल्लाह ताला जो भी दुआ मांगेंगे, करोड़ों भी मांगेंगे तो करोड़ों भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाएंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालो, आज हम आपके लिए जुम्मे के दिन का चीनी पर, एक मुट्ठी चीनी पर करने वाला वजीफ़ा लेकर हाजिर हुए हैं। अल्लाह वालो, जुम्मे का दिन नहायत ही बाबरकत और फजीलत वाला दिन है, और अगर ये दिन आ जाए बकरा ईद के दिनों में तो इसकी तो फजीलत और बरक़ात का कोई हिसाब ही नहीं है। ये बहुत ही ताकतवर वजीफ़ा है। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और सूरतुल इखलास का वजीफ़ा है, जो आपने एक मुट्ठी चीनी पर कर लेना है। आप किसी भी परेशानी में, किसी भी मुसीबत में मुब्तला हैं, या फिर अल्लाह वालों आपने अपनी किसी भी हाजत को पूरा करना है, रिज़्क़ में इजाफ़े के लिए, औलाद को फर्माबरदार बनाने के लिए, या फिर किसी भी वजह से परेशान हैं, तो आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। अल्लाह वालों कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरे कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का निचोड़ सूरह फ़ातिहा में रख दिया है, और फिर सूरह फ़ातिहा का निचोड़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में रख दिया है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दो सिफ़ाती नाम मौजूद हैं। याद रहे कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात करीमी जोश में आती है तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो भी मांगा जाता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाते हैं। अल्लाह वालों, ये अमल रिज़्क़ में बरकत के लिए, कारोबार में बरकत के लिए, बेतहाशा अगर आप दौलत चाहते हैं तो इस अमल को कंटिन्यू जारी रखें, इसको आपने बंद नहीं करना। घर में बेबरकती है, कारोबार है लेकिन कारोबार में इतना मुनाफा नहीं होता, फैमिली बड़ी है, अखराजात ज़्यादा हैं लेकिन आमदनी कम है, तो वो लोग तो इस अमल को लाजमी कर लें। अल्लाह वालों, चीनी हर घर में मौजूद होती है, बस छोटा सा ये अमल जुमे वाले दिन आप कर लें और हर जुमे इसको करना शुरू कर दें, अपनी एक रूटीन बना लें। कुछ ही अरसे में आप देखेंगे कि ज़ाती घर, गाड़ी, अपना बैंक बैलेंस होगा, अपना ज़ाती कारोबार होगा, इतनी कारोबार में बरकत होगी कि आप सोच भी नहीं सकते। अल्लाह वालों, रिज़्क़ में इजाफ़ा, हर इंसान को रिज़्क़ की तंगी है। आजकल के दौर में सबसे बड़ा मसला रिज़्क़ की तंगी का है। हर दूसरे घर में रिज़्क़ कम है, रिज़्क़ आता है लेकिन पूरी नहीं पड़ती, अखराजात बेहद ज़्यादा हो चुके हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, आमदनी कम है। महंगाई तो बढ़ी है लेकिन आमदनी नहीं बढ़ी। तो अल्लाह वालों, ये छोटे छोटे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरतें हैं, अल्लाह के कलाम के छोटे छोटे अमल हैं। इन अमलों को अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाएं और घर पे इस अमल को कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपको किसी और अमल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये छोटा सा रिज़्क़ के हवाले से ख़ास कर ये अमल है। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। औलाद नाफरमान है तो उसके लिए करना है, कोई बीमार है तो उसके लिए करना है, कोई परेशान है, कोई मुसीबत में गिरफ़्तार है तो उसके लिए करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह ताला आप जिस भी मकसद के लिए करेंगे आपका मकसद हल फरमा देंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। अपनी मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी में से 10 मिनट निकाल कर अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो हो सकता है आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक मुसीबत का हल, कोई एक ऐसी हाजत आपकी पूरी हो जाए जो बरसों से पूरी नहीं हो रही थी। अल्लाह वालों, रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, ये वजीफ़ा आपने जुमे के दिन
کسی بھی پریشانی کے لیے کرنا چاہیں تو اپنے مقصد کی نیت کر لیں، اور یہ ضروری ہے کہ وظیفے کو آپ نے جمعے کے دن عصر کے بعد سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے کر لینا ہے۔ اس لیے وقت کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ اس میں وقت کی پابندی اور دن کی پابندی لازمی ہے، کیونکہ جمعے کا دن ہونا چاہیے اور عصر کا وقت ہونا چاہیے۔ اگر یہ وقت آپ سے مس ہو گیا تو پھر آپ کو 7 دن انتظار کرنا پڑے گا۔ اللہ والو، یہ رزق کے حوالے سے عمل ہے، بے حد طاقتور ترین عمل ہے۔ ایک مٹھی چینی آپ کو کروڑ پتی بنا سکتی ہے۔ فقیر بھی پڑے گا تو ارب پتی بن جائے گا۔ پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، سارے کام بننا شروع ہو جائیں گے۔ جو بھی کام الٹا ہوا ہے تمام کام سیدھے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو اللہ والو، آپ نے کرنا کیا ہے؟ اگر تو آپ کو کوئی ایسی حاجت ہے جیسے کہ اولاد کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں، اولاد نہیں ہے، بے اولادی ہے، تو اللہ والو اس عمل کو اس نیت سے کریں۔ اولاد کی نافرمانی کے لیے کر رہے ہیں تو آپ نے اس کی نیت کر لینی ہے۔ کسی مریض کی صحت یابی کے لیے کر رہے ہیں تو اس کی نیت کر لیں۔ تو آپ نے اس وظیفے کے لیے تھوڑی سی چینی لے لینی ہے، تقریباً 1 مٹھی چینی لے لیں تاکہ یہ چینی متاثرہ لوگوں کو کھلائی جا سکے۔ اگر کسی پریشانی کے لیے کر رہے ہیں تو بے شک چینی نہ لیں، ویسے بھی یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ اس وظیفے کو آپ نے جمعے کے دن عصر کے بعد سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے کر لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ رحمتوں اور برکتوں اور عظمتوں والے نبی پر رحمتوں اور برکتوں والا درود پڑھا کریں۔ اللہ والو، سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، اور آخر میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم دوبارہ پڑھنا ہے۔ یہ وظیفہ بالکل چھوٹا سا ہے، یہ وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اگر چینی پر کیا ہے تو چینی پر دم کر لیں۔ اولاد کو کھلائیں، اولاد فرما بردار ہو جائے گی۔ جس عورت کے اولاد نہیں ہوتی اس کو کھلائیں، اللہ رب العزت اس کو اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے۔ میاں بیوی کی محبت کے لیے بھی یہ چینی کھلائی جا سکتی ہے۔ اگر کسی پریشانی کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں تو اللہ والو وہ پریشانی کی نیت کر کے اس عمل کو کریں، تو انشاءاللہ تعالی العزیز اللہ رب العزت آپ کی پریشانی کو دور فرما دیں گے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد اپنی پریشانی کے لیے اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالی العزیز اللہ رب العزت آپ کی پریشانی کو دور فرما دیں گے۔ پورے یقین کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، کیونکہ جمعے کے بعد عصر سے لے کے سورج کے غروب ہونے تک قبولیت کی گھڑیاں ہوتی ہیں۔ اس ٹائم میں اللہ والو دعائیں اکثر قبول ہو جاتی ہیں۔ آپ نے یہ چھوٹا سا عمل ہے سورۃ الاخلاص کا، آپ نے اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور آپ نے 111 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ اللہ والو 111 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے اسے 1 مٹھی چینی پر دم کر دینا ہے، اور جس بھی مقصد کے لیے آپ کر رہے ہیں اس چینی کو آپ اپنے گھر والی چینی میں ملا دیں، اور سب لوگ اس کو استعمال کریں، شربت میں استعمال کریں، چائے میں کریں، کوئی بھی میٹھی چیز آپ بناتے ہیں اس میں اس چینی کا استعمال کریں، اور تمام گھر کے فرد اس چینی کو استعمال کریں، کھائیں یعنی کہ، تو انشاءاللہ تعالی ہر چیز میں برکت ہونا شروع ہو جائے گی۔ علم رزق کی برکت کے حوالے سے بہت سارے عمل اپلوڈ کیے گئے ہیں۔ آپ جو کوئی بھی عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی العزیز اللہ رب العزت اس عمل کی، اس پڑھائی کی برکت سے آپ کے رزق میں بے تحاشا اضافہ فرما دیں گے۔ آج کا عمل تو بے انتہا چھوٹا سا عمل ہے۔ آپ نے جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد اول و آخر 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور 111 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص کی تلاوت کر لینی ہے اور دم کر لینا ہے۔ اللہ والو کوئی بھی وظیفے کا اگر آپ کو 100% رزلٹ چاہیے تو آپ نے 5 وقت نماز کی پابندی شروع کر دینی ہے۔ اگر آپ پہلے سے پڑھتے ہیں تو یہ تو بہت ہی افضل ہے، سونے پہ سہاگا ہے۔ اگر نہیں پڑھتے تو اللہ والو آج سے پڑھنا شروع کر دیں، اپنے رب سے مانگیں، رب سے مانگنا سیکھیں۔ جس دن آپ کو یقین کریں، جس دن آپ کو رب سے مانگنا آ گیا، اس دن آپ کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ دنیا والے
والے، آپ کے رشتہ دار، ہمسائے، محلے دار، ہر بندہ آپ سے پوچھے گا کہ ایسا کون سا عمل تم نے اپنایا ہے جس کی بدولت اللہ رب العزت نے اتنا کرم فرما دیا ہے، اتنی دولت، اتنا پیسہ، اتنی